अयाज खान नक्शबंदी के ऑफिशियल चैनल नक्शबंदी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। हम चाहे किसी भी दीन के शोबे से ताल्लुक़ रखते हो, चाहे मदारिस से हो, खानकाहों से हो, तबलीग से हो, जिहाद से हो, जिस भी शोबे से, लेकिन अकीदा ख़त्म नबूवत ये हर मुसलमान का अव्वल अकीदा है, फरीज़ा है बल्कि। और इस अकीदा ख़त्म नबूवत के मसले पे अगर कोई भी गर्दन उठाए तो उसकी गर्दन को ज़मीन के नीचे दबाना ये भी ईमानी हक़ है। वो इतना बड़ा भी सूफ़ी हो, कलंदर हो, दरवेश हो, सहाबा से ऊंचा कोई नहीं हो सकता है इस कायनात में, जितने बड़े हजरत हो, शेख हो, लेकिन सहाबा जैसा कोई भी नहीं हो सकता, ना क़यामत तक आ सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा कितनी? 63 साल। 63 साल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में 74 जंगें हुई हैं। कितनी? 74 जंगें हुई, जिनमें सिर्फ 27 गज़वात हैं। कितने? 27 गज़वात। 27 गज़वात में से 47 जंगें वो हैं जिसमें आपने सहाबा की तश्कील की है, और गज़वात उसे कहते हैं जिसमें खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ्स नफीस शरीक हुए हैं। और 47 जंगें ऐसी जिसमें सहाबा, और इस 74 जंगों में 259 सहाबा शहीद हुए। कितने? 259 सहाबा। कुल टोटल कितनी जंगें? 74। 47 जंगें वो हैं जिसमें सिर्फ सहाबा गए, और 27 गज़वात वो हैं जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ लेके गए। इन मुकम्मल जंगों में 74 कितने? 74 जंगें और 259 सहाबा शहीद हुए। आपके दुनिया से पर्दा करने के बाद तो सबसे बड़ा फितना इस उम्मत में उठा, मुसैलमा कज़्ज़ाब। उसने नबूवत का दावा किया। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसके खिलाफ ऐलान जिहाद किया, जो जंग यमामा के नाम से, और जंग यमामा के अंदर 1200 सहाबा शहीद हुए। कितने? 1200 सहाबा। वहाँ 74 जंगें जहाँ पे 259 सहाबा शहीद हैं, और जंग यमामा के अंदर 1200 सहाबा शहीद हुए, जिनमें 14 बदरी सहाबी हैं। जब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला को पता चला ना कि इसने नबूवत का दावा किया, तो आपने अपनी तख्त और सल्तनत को दांव पे रख के आपने ऐलान जिहाद कर दिया। और 1200 सहाबा जिस अकीदे के लिए, जिस मसले के लिए, जिस नजरिए के लिए जान देते, वो कितना बड़ा नजरिया होगा, कितना बड़ा, कि जिसमें अबू दुजाना जैसे जलीलुल कदर सहाबी शहीद हुए, जिसमें 700 कुर्रा सहाबी शहीद हुए। इतना बड़ा मसला, लेकिन मुसलमान इससे बेखबर है। हम तो होते हम तो खानका वाले हैं, हम तो भाई फला काम वाले, हम तो फला काम वाले। काम क्या है? तर्ज तो वो है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने करके दिखाया है, हकीकत वो है सारी। आज पाकिस्तान के अंदर चीफ जस्टिस ने ऐसा कानून पास किया कि कादियानी खुली तबलीग कर सकता है अपने मजहब की। कितने, ये तो सबसे बड़ा फितना है इस उम्मत के अंदर। अल्लाह को किसी की इबादत की जरूरत नहीं है, अव्वल भी हुजूर की ज़ात है, आखिर भी है, याद रखना। हाँ, हमारे हम जितनी इबादतें कर ले, तहज्जुद पढ़ ले, रियाजत कर ले, अगर हमारा खत्म नबूवत के अंदर थोड़ी भी लचक होगी, हमारी पकड़ है। हाँ, क्योंकि अकीदा जो बुनियाद है वो सबसे पहले है। जिस अकीदे और जिस मसले पे सहाबा शहीद हो जाए वो मसला कोई आम नहीं है। और सिद्दीक़ अकबर तो सहाबा के भी इमाम, इस उम्मत के इमाम है। तो हमें इस बात को ज़हन में रखना चाहिए कि जो ख़त्म नबूवत का मसला है, इस मसले के अंदर हमने अपने आप को हमेशा एक्टिव रखना है, और उस पर नज़र रखनी है कि बातिल दिन रात मेहनत कर रहा है मुसलमानों पे, कि किसी तरह इनके दिल के अंदर से हुजूर की मोहब्बत कम हो जाए। ज़रा जब मोहब्बत कम होती है तो इंसान के अंदर वो जज्बात भी कम हो जाते हैं। तो फिर मसला ख़त्म नबूवत का आता है, कभी नामूस रिसालत का आता है। ये मसले इसलिए फिर हर थोड़े टाइम के बाद दुश्मन, इस्लाम दुश्मन, हुजूर की ज़ात से नफरत करने वाले, नऊज़ुबिल्लाह, जो बुग़्ज़ रखते हैं, जो इस्लाम से, मुसलमानों से, वो कभी नामूस रिसालत को लेके, कभी ख़त्म नबूवत को लेके हमें आज़माते रहते हैं। और करोड़ों की तादाद में, अरबों की तादाद में मुसलमान दुनिया में, अरब, 1 अरब से ज़्यादा। तो ये हमारे ईमानियात में अव्वल है, याद रखना। हमारी ज़िंदगी भी उनके नाम पे कुर्बान हो जाए, बस, इससे बड़ी कोई चीज़ नहीं है। ये सोच होनी चाहिए। हमारे माँ बाप, हमारे अहल व अयाल, सारा घराना उनके कदमों में कुर्बान हो जाए, कायनात में इससे ऊंचा कोई मनसब ही नहीं है। ये सोच हर मुसलमान के जज्बात,
لوگ کہتے ہیں کہ جذباتی نہیں ہونے چاہیے، لوگ کہتے ہیں صحابہ کو پڑھیں تو صحیح، جب صحابہ کو ہی نہیں پڑھا تو ہمیں دین کہاں سے سمجھ آئے گا؟ جو اسلام کے اول لوگ ہیں، جو اسلام کے ابتدائی لوگ گزرے ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت یافتہ، تربیت یافتہ، آپ سے زیادہ کوئی اخلاق میں اونچا اس کائنات میں نہیں ہے، آپ کے صحابہ جیسا اخلاق کسی میں نہیں ہو سکتا، لیکن اس حدیث سے پاک کا مفہوم ہے، یعنی کہ مصداق، کہ تمہاری محبت بھی اللہ کے لیے ہو اور تمہاری نفرت بھی کس کے لیے ہو؟ اللہ کے لیے۔ اس کے عملی نمونہ اگر اس کائنات میں سب سے بلندی پہ نظر آتا ہے وہ صحابہ ہے، الحب للہ والبغض للہ، ایسی کہ جہاں اپنی ذات کی بات آئی جھک گئے، جہاں اپنی ذات کی بات آئی درگزر کر دیا، جہاں اپنی ذات کی بات آئی معافی مانگ لی، ہر چیز میں پہل، کبھی اپنی ذات کے لیے کسی سے دشمنی نہیں، کبھی اپنی ذات کے لیے کسی سے بدلہ نہیں لیا۔ جب بات رسول اللہ کی آئی اور دین کی آئی تو اول سب میں صحابہ کھڑے ہوئے نظر آئے، پھر یہ نہیں دیکھا کہ سامنے کون ہے، اگر باپ کے سامنے بیٹا، بیٹے کے سامنے والد ہے، سر قلم کر دیا۔ تو یہ ہمارا بنیادی عقیدہ ہے ختم نبوت کا، جو ہر مسلمان کو پتہ ہونا چاہیے۔ یہ عقیدہ ختم نبوت کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ اگر کس کا اس عقیدے میں تھوڑا بھی مسئلہ ہو، اگر آپ کو پتہ ہے کہ سامنے آ رہا بھائی عقیدہ، اگر آپ اس کو اس کے بعد بھی مسلمان نہیں سمجھتے تو حضرات علماء سے آپ پوچھ لیں، اس مسئلے کو بتا دیں گے۔ تو ختم نبوت کی بات کرنا، اس کی ترویج اور اس کی تبلیغ یہ ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے، کیونکہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ تو دنیا کی زندگی ہے، یہ مکمل ایک امتحان کا امتحان ہے، امتحان یہاں پہ ایگزامینیشن روم جسے کہتے ہیں، یہ دنیا وہ ہے۔ اب ہم آئے اس دنیا میں، ہم سے پہلے آپ اٹھائے، اپنے بڑوں کو پڑھیں، جانے دے دی انہوں نے، قربان کر دیا اپنے آپ کو، تو ہم بھی امتحان میں ہیں۔ یا امتحان وقفے وقفے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا رہتا ہے۔ یہ جب ایسے موقع آئے امتحان تو مسلمان اپنے جذبات کی عروج میں نظر آئے، جو ہم سے ہو سکتے ہیں وہ ہم اس میں حصہ ملائیں، زبان کے ذریعے، عملی طور پر، جو بھی ہو، جو دین جس وقت ہم سے جو تقاضا کرے ہمیں اس پہ کھڑا رہنا چاہیے، ضروری ہے۔ پھر دیکھیں اس کی برکات کتنی ہے، آپ کے تمام نفلی عبادتوں سے زیادہ اونچا یہ کہ ہم سمجھیں گے کہ ہم تسبیح پکڑے گھمائیں، نہیں، اللہ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، کریں گے اپنا کریڈٹ ہے، اپنا فائدہ ہے، لیکن بات رسول اللہ کی آئے تو اللہ بھی دیکھنا چاہتا ہے کہ میرے بندوں کے اندر میرے محبوب کے معاملے میں جذبات ہونے چاہیے، اور جذبات منتہا تک ہونے چاہیے کہ اپنی جان تک دینے کے لیے تیار کھڑے ہوں۔ جو ختم نبوت کے حوالے سے آپ خوب شیئر کریں، خوب اس کو پھیلائیں، خوب لگائیں، نہیں ڈریں، کسی سے ڈریں۔ زندگی ہے نا، لوگ ایکسیڈنٹ میں مر رہے ہیں، لوگ حادثاتی موتوں میں مر رہے ہیں، اپنی موت سے مر رہے ہیں، اگر اس بات کے اوپر جان چلی جائے کہ بات حضور کی ختم نبوت کی، اللہ ایسی کروڑوں جانیں ان کی خاک پر قربان کر دے، خاک پہ قربان کر دے۔ ایک صحابی ہے، وہ تختیدار پہ چڑھے ہوئے اور دشمن کہتے ہیں تو صرف اتنا کہہ دے، ہم تجھے چھوڑ دیں گے، تجھے سزا نہیں دیں گے، تیری زندگی بخش دیں گے، بس اتنا کہہ دے کہ تیری جگہ تیرے نبی محمد ہو، بس اتنا الفاظ کہہ دے، ہم چھوڑ دیں گے۔ اور رو پڑا، بس مجھے روتا کیوں؟ صحابی فرمانے لگے کہ میں سوچتا ہوں کاش اللہ نے جسم میں کروڑوں جانیں دی ہوتی، ان کی عزت پہ قربان کر دے، یہ تو ایک جان ہے، یہاں تو سودے آگے ہے نا، یہاں کے تھوڑی ہے، یہ تو یہ آنکھ ہے، جب دل کی آنکھ کھلتی ہے پھر اللہ دکھاتا ہے، یاد رکھنا کہ لطف ہے کیا، ان کے لیے مرنا، ان کے لیے آواز اٹھانا، ان کے لیے للکارنا، ان کے لیے جان ہتھیلی پہ رکھنا، یہ سب سے افضل عبادت ہے، ساری ولایت اس کے نیچے چھپی ہوئی ہے، یاد رکھنا۔ ولی نہیں بن سکتا جب تک حضور کا غلام نہ بنے۔